खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसका तीसरा बाब 13वीं आयत से। उस वक्त यीशु जलील से उर्दन के किनारे यूहन्ना के पास आया ताकि उससे बपतिस्मा पाए, लेकिन यूहन्ना ने उसे मना करके कहा कि मैं तुझसे बपतिस्मा पाने का मोहताज हूँ और तू मेरे पास आया है। यीशु ने जवाब में उससे कहा, अब होने दे, क्योंकि हमें मुनासिब है कि यूं ही सारी रास्ते पूरी करें। तब उसने होने दिया और यीशु बपतिस्मा पाकर फिलफौर पानी से निकलकर ऊपर आया, और देखो उसके लिए आसमान खुल गया और उसने खुदा की रूह को कबूतर की मानद उतरते और अपने ऊपर आते देखा। और देखो आसमान से एक आवाज़ ये कहती हुई आई कि ये मेरा बेटा है अल महबूब, जिससे मैं खुश हूँ। अंजील पाक के वसीला से हमारी खताएं मुआफ़ की जाएं। ऐ मसीह तेरी सताइश हो। आप सबको यीशु के बपतिस्मा की ईद बहुत बहुत मुबारक हो। खुदा के हुजूर बपतिस्मा हमारे मसीही ईमान के मुताबिक एक बुनियादी साक्रामेंट है, जिससे हम बाकी साक्रामेंटों के लिए ये वो दरवाज़ा है अगर हम बाकी के साक्रामेंट हासिल करना चाहते हैं। पहला और बुनियादी साक्रामेंट, पहले बपतिस्मा, दूसरे क्या है इस्तिकाम, उसके बाद पाकशाकत, चौथे एतराफ़, पांचवें बीमारों की मालिश, और छठे पाक खिदमत, और सातवें निकाह। तो 7 साक्रामेंट जो मसीही ज़िंदगी के लिए ईमानदारों के लिए खुदावंद की तरफ से और कलीसिया की तरफ से मुकर्रर किए गए हैं। बपतिस्मा वो दरवाज़ा है जो इन साक्रामेंटों की तरफ हमें ले जाता है। सो हर मसीही ईमानदार के लिए बपतिस्मा पाना लाजमी है, और ये हुक्म अजीम खुदावंद ने सब रसूलों को दिया और कहा, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उन्हें बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला जब बपतिस्मा देता था, और यीशु मसीह जो बपतिस्मा देता है, उसमें फ़र्क बुनियादी तौर पर यही है। जो हुक्म अजीम यीशु ने दिया है, उस हुक्म अजीम में बाप और बेटा और रूह कुदस है। यूहन्ना के बपतिस्मे में ये नहीं था, क्योंकि यूहन्ना बाप से भी नावाकिफ था और बेटे को भी अच्छे तरीके से नहीं जानता था। गो के वो पुकारने वाले की आवाज़ था, लेकिन फिर भी अपने शागिर्दों को भेजता है, जाओ और यीशु से पता करो कि वही है या कि हम किसी और की इंतज़ारी करें। दुनिया उसमें मसीहा को देखती है, लेकिन वो कहता है मैं मसीहा नहीं हूं। यूहन्ना इस्तबागी खुद कहता है, मैं तो पुकारने वाले की आवाज़ हूं, और पुकारने वाला उस मसीहा की तैयारी कर रहा है, उस मसीहा के लिए लोगों को तैयार कर रहा है जो खुदा के हुजूर बपतिस्मा हासिल करें और तौबा करें। और इसीलिए आज हम देखते हैं बियाबान में उर्दन के किनारे एक लंबी लाइन लगी है, जिसमें कैदी भी जो सज़ा भुगत कर आए हैं, जिसमें शायद मुख्तलिफ़ किस्म के चोर, डाकू,
زناکار اور مختلف قسم کی خطائیں اور گناہ کرنے والوں کی لمبی لائن لگی ہے، جو رشوت خور اور دوسروں کو لوٹنے والے اور دوسروں کو برا بھلا کہنے والے سارے لوگوں کی ایک لمبی قطار ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح ایک لمبا سفر کر کے، جو جلیل سے اردن تک کا ایک لمبا سفر طے کر کے، خداوند بھی اس بھیڑ میں، اس لائن میں کھڑا ہو گیا ہے جو گناہ گاروں کی ہے۔ اور آج گناہ گاروں کے ساتھ کھڑے ہو کر اور گناہ گاروں کی طرح بپتسمہ لے کر، وہ خود خداوند کے حضور گناہ گار نہیں ہے، اسی لیے خداوند کو بپتسمہ کی ضرورت نہیں تھی، لیکن آج وہ اس لائن میں بھی کھڑا ہوتا ہے اور اس پانی میں بھی اترتا ہے۔ خدا کے حضور مقدس متی رسول 3 باب میں، مرکز انجیل نویس 1 باب میں، لوکا کی انجیل کے 3 باب میں اور یوحنا کی انجیل کے 1 باب میں خداوند کے حضور یسوع کے بپتسمہ کا تذکرہ ملتا ہے۔ چاروں اناجیل اس بات پر متفق ہیں کہ یسوع نے بپتسمہ لیا، چاروں اس بات پر متفق ہیں وہ دریائے اردن تک آیا ہے اور دریائے اردن میں اس نے بپتسمہ لیا، چاروں اس بات پر متفق ہیں کہ خداوند کے حضور آسمان سے یہ آواز آئی ہے، یہ میرا پیارا بیٹا ہے۔ اور آج جب یسوع مسیح ان گناہ گاروں کے درمیان کھڑا ہو کر اور اردن میں بپتسمہ لیتا ہے تو لوگ سوال کرتے ہیں، یسوع نے تو کوئی گناہ نہیں کیا، لوگ تو توبہ کا بپتسمہ پا رہے تھے، لوگ تو گناہوں کی معافی مانگ رہے تھے، خداوند نے بپتسمہ کیوں لیا ہے؟ سو ہمیں یہ بات سیکھنی ہے۔ اس کا جواب خدا کے کلام کے اندر آج ہی کے دن دیا گیا۔ یوحنا جو اسے نہیں جانتا تھا، ابھی تک خداوند نے کوئی معجزہ نہیں کیا، ابھی تک خداوند نے کوئی روٹیاں نہیں توڑی، کسی لنگڑے کو شفا نہیں دی، کسی بیمار پر ہاتھ نہیں رکھے ہیں، لیکن یوحنا اس کو اتنی بڑی بھیڑ میں لوگوں کے درمیان کھڑے ہو کر، اور جب اپنی باری پر وہ بپتسمہ پانے آیا ہے تو اس کو دیکھ کر اس نے پہلا سوال یہ کیا ہے، میں تو خود تجھ سے بپتسمہ پانے کا محتاج ہوں۔ سب سے پہلے تو اس بات کو سب کے سامنے کلیئر ہو جانا چاہیے کہ یسوع مسیح گناہوں کا بپتسمہ پانے نہیں آیا ہے، کیونکہ خدا کے کلام کے اندر اس بات کا تذکرہ ہے کہ اس کی ذات اقدس میں کوئی گناہ نہیں ہے، وہ سارے کا سارا ہماری مانند بن گیا، اس کی ذات اقدس کے اندر گناہ نہیں ہے۔ اور وہ آج یوحنا اس بات کا اعلان کرتا ہے، میں تجھ سے بپتسمہ پانے کا محتاج ہوں۔ یسوع نے کہا ہونے دے، کیونکہ ہمیں ساری راستی اسی طرح سے پوری کرنی ہے، اور راست باز کے لیے حکمت کی کتاب اس کے 3 باب میں لکھا گیا، رازکاروں کی روحیں خدا کے ہاتھ میں ہیں۔ زمین پر جو گناہ سے پاک ہوگا، جو رازکار ہوگا، وہ خدا کا پیارا ہوگا۔ اور خداوند آج اس بات کا اعلان کرتا ہے، ہمیں ساری راستی اسی طرح سے پوری کرنی ہے، اور اس راستے کو پورا کرنے کے لیے آج خداوند یسوع مسیح بپتسمہ پانا چاہتا ہے۔ کس طرح سے اس کو سمجھ پائیں گے کہ یسوع مسیح کیوں بپتسمہ پانا چاہتا ہے؟ ایک آدمی تھا جو پانی سے بہت ڈرتا تھا، اسے ایسے لگتا تھا جب بھی میں پانی میں گروں گا میں ڈوب کے مر جاؤں گا۔ سارے رشتہ داروں کو پتا تھا یہ پانی سے بہت ڈرتا ہے۔ ایک دن
سارا خاندان کسی پکنک کے لیے گیا، اور پکنک کے لیے جانے کے لیے انہیں دریا کا کنارہ ڈھونڈا اور کہا ہم دریا پہ جائیں گے اور وہاں پر پکنک منائیں گے۔ سارا دن پکنک مناتے رہے۔ اس پکنک کی جگہ پر دریا کے اوپر ایک پل تھا۔ اس برج کے اوپر جا کر بچے کھیل رہے تھے اور یہ بھی کھڑا اس منظر کو دیکھ رہا تھا برج کے اوپر چڑھ کر۔ اچانک سے ایک بچی کا پاؤں پھسلا اور وہ سیدھی دریا کے اندر۔ نزدیک کوئی بھی نہیں ہے، صرف یہی شخص ہے جو پانی سے بہت ڈرتا ہے۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ چھلانگ لگائی اور جلدی سے جا کے اس بچی کو پکڑا اور ہاتھ پاؤں مارتا ہوا اسے پانی سے باہر نکال لایا۔ سارے لوگ خوش تھے کہ بچی کی جان بچ گئی، لیکن واپسی آتے ہوئے کسی نے سوال اس سے کیا، اس سے کہا تو پانی سے بہت ڈرتا تھا۔ اس نے کہا وہ پانی میں گری تھی اور وہ ڈوب کے مر جاتی، مجھے تو وہ ڈوبتی نظر آئی، میرے تو ذہن میں نہیں تھا کہ میں پانی سے ڈرتا ہوں، بس وہ اس کو ڈوبتے ہوئے میں دیکھ نہیں سکتا تھا، میں نے چھلانگ لگائی، میں اس کو نکال لایا۔ خداوند یسوع مسیح بھی اتنے گناہگاروں کو دیکھ کر کہ جو بپتسمہ پا رہے ہیں اور معافی مانگ رہے ہیں، اور وہ کہتا ہے ہو نہیں سکتا کہ میں گناہگاروں کے ساتھ رہوں، وہ ہمارا ساتھ دینے کے لیے اور ہمیں بچانے کے لیے آیا ہے۔ اور اس کی مثال یہی ہے کہ وہ دیکھ نہیں سکتا تھا کہ اتنے گناہگار اس زمین پر رہ کر اپنے آپ کو اکیلا محسوس کریں، اور اسی لیے وہ کہتا ہے میں راستگاروں کے لیے نہیں بلکہ گناہگاروں کے لیے آیا ہوں۔ تندرستوں کو طبیب کی ضرورت نہیں، بیماروں کو طبیب کی ضرورت ہے۔ آج یہاں پہ نہ چرنی ہے، نہ ڈیکوریشن ہے، نہ مجوسی ہیں، نہ فرشتے گیت گا رہے ہیں، نہ ستارہ رہا ہے، سب کچھ غائب ہو گیا ہے۔ اور اس سب کچھ غائب ہونے کے بعد ہمیں خداوند کے حضور جس بات کی طرف خدا توجہ دلانا چاہتا ہے وہ یہ ہے، جو اشعیاء نبی کا صحیفہ 7واں باب 14ویں آیت، دیکھو کنواری حاملہ ہوگی اور اس سے بیٹا ہوگا اور اس کا نام ایمانویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ ہے، اور وہ گناہگاروں کا ساتھ دینے کے لیے یہاں تک چلا گیا کہ میں پانی کا بپتسمہ بھی لے کر تمہاری راستی پوری کر دیتا ہوں اور بتا دیتا ہوں میں تمہارے ساتھ ہوں۔ صرف یہی نہیں بلکہ ہر مصیبت زدہ کے پاس، ہر گناہگار کے پاس، ہر جو موت کا سامنا کر رہا ہے، ہر ایک جو مر گیا ہے، ہر ایک جو زمین پر مختلف قسم کی مصیبتوں کا سامنا کر رہا ہے، خدا اسے احساس دلا رہا ہے میں تیرے ساتھ ہوں۔ اور آج وہ اردن کے اس پانی میں بھی گناہگاروں کے ساتھ جا کے کھڑا ہو گیا ہے اور بتا رہا ہے میں ہی ایمانویل ہوں، میں ہی وہ خدا ہوں۔ اور اس بات کو بتانے کے لیے خدا آسمان سے پکارتا ہے یہ میرا بیٹا ہے، یہ میرا بیٹا ہے المحبوب جس سے میں خوش ہوں۔ آج کی پہلی تلاوت میں اشعیاء نبی کا صحیفے سے یہ تلاوت لی گئی اور بتایا گیا خدا کا خادم کیسا ہے، اور اس میں سارے غموں کا ذکر کیا گیا۔ وہ کچلا ہوا ہے، وہ مارا ہوا ہے، وہ ٹمٹماتی بتی کو بجھاتا نہیں ہے، وہ سرکنڈے کے ساتھ اس کو مارا گیا اور وہ توڑتا بھی نہیں ہے کسی چیز کو۔ وہ خادم بتانا چاہتا ہے اگر میں بپتسمہ میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں، میں دکھوں میں بھی تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہاری خاطر دکھ سہتا ہوں، میں تمہاری خاطر دکھوں کی سلیب اٹھاؤں گا، اور میں تمہاری خاطر مروں گا بھی، کیونکہ میں گناہگاروں کو بچانے کے لیے آیا۔ بہت سارے مفکرین
خدا کے حضور اس بات کا اعلان کرتے ہیں، یسوع نے بپتسمہ لیا، سب سے پہلے تو وہ گناہ گاروں کا ساتھ دینا چاہتا تھا اور بتانا چاہتا تھا وہ میری ملکیت ہے، میں ان کو معاف کرتا ہوں، میں ان کی توبہ قبول کرتا ہوں، میں ان کے گناہوں سے انہیں چھڑاتا ہوں، میں انہیں زندگی کی برکت دیتا ہوں، اور اس لیے میں اس وقت بھی تمہارے درمیان کھڑا ہوں۔ بہت سارے مفکرین کہتے ہیں یسوع مسیح خود دریائے اردن میں اس لیے اترتا ہے تاکہ اردن کے پانیوں کو پاک کرے، اردن کے پانیوں کو پاک کر دے، اور ساری دنیا میں جہاں جہاں پر بھی پانی ہے اس پانی کو خاص برکت مل جائے مسیح کے چھو جانے سے، تاکہ جہاں پر بھی مسیح ایماندار یسوع کے نام کا بپتسمہ لیں تو انہیں پانی کے ساتھ بپتسمہ دیا جائے، سونے برکت مل جائے۔ خدا کے حضور اس برکت کے ساتھ خدا آسمان سے بول پڑتا ہے، اور لکھا آسمان کھل گیا، اور اس کے بعد آسمان سے یہ آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے المحبوب جس سے میں خوش ہوں، اس کی سنو۔ آسمان کیوں خدا نے کھولا تھا؟ سب سے پہلے تو خدا دنیا کو بتانا چاہتا تھا اب چرنی سے باہر نکل آؤ، اب خداوند چرنی میں نہیں ہے، اب خداوند تمہارے درمیان ہے۔ کیوں خداوند آسمان سے آواز دیتا ہے؟ دنیا کو بتانا چاہتا ہے یہ میرا پیارا بیٹا ہے، اور اس سے بڑھ کر اشعیاء نبی کے صحیفے اس کے 64ویں باب کی پہلی آیت کے اندر اس بات کا تذکرہ خداوند کے حضور لکھا گیا ہے، تاکہ ہم ایک دفعہ اس تذکرے کو سن لیں۔ یہودی لوگ یقین رکھتے تھے خدا آسمان کو پھاڑے گا اور ہم سے بات کرے گا، خدا آسمان کو پھاڑے گا اور ہم سے بات کرے گا، اور اس کا تذکرہ اشعیاء نبی کا صحیفہ 64 باب پہلی آیت، کاش کہ تو آسمان کو پھاڑے اور اتر آئے۔ یہ یہودی یقین رکھتے تھے خداوند آسمان کو پھاڑ کر بتاتا ہے یہ ہے میرا پیارا بیٹا، سنو، یہ ہے مسیح جس کا تم انتظار کر رہے تھے، یہ ہے یسوع مسیح جس کو میں نے چنا ہے، یہ میرا خادم ہے جو اشعیاء کے صحیفے میں پیدا ہونے کا تذکرہ بھی ہے اور اس کے مرنے کا بھی میں نے ذکر کیا ہے، یہ ہے جس کے لیے میں آسمان کو پھاڑ کر آواز دوں گا، اور اس مسیح کو ہمارے سامنے رکھا جاتا ہے۔ سو اس لیے خداوند کے حضور یہودیوں کو بتانے کے لیے اور سکھانے کے لیے، اور متی رسول تو اپنی انجیل ہی یہودیوں کے لیے لکھتا ہے تاکہ ہر یہودی رسم کا اور ہر یہودی عقیدے کا احترام کیا جائے، تاکہ انہیں مسیح کی سمجھ آ جائے کہ یہ مسیح ہے۔ اس لیے خداوند کے حضور اس کا بپتسمہ لینا بڑا ضروری تھا۔ لیکن آج کے دور میں ہم اپنے خاندانوں کی طرف توجہ کریں، بہت سارے خاندان آج بھی سوچ کو لے کے بیٹھے ہوئے ہم بپتسمہ نہیں دیں گے۔ بہت سارے یہ سوچتے رہتے ہیں کوئی بات نہیں، بچے بڑے ہو جائیں گے تو دیں گے۔ سوچ کیا ہے پیچھے؟ ہمارے بچوں کو کیسے پتا چلے گا؟ سب سے پہلے بتایا میں نے، یہ پہلا اور بنیادی ساکرامنٹ ہے جو ہر ایک مسیح ایماندار خاندان کے لیے لازمی ہے، اور جس کو پتا چل جائے اسے یہ بپتسمہ کا ساکرامنٹ خدا کے فضل سے حاصل کرنا ہے، لینا ہے، ضروری ہے۔ کچھ کہتے ہیں بچے بڑے ہوں گے تو انہیں مسیح کی سمجھ آئے گی پھر سوچیں گے۔ سوچ کیا ہے؟ بچوں کو شاید پتہ نہیں چلتا۔ سوچ کیا ہے؟ بچوں کو شاید پتہ نہیں، شاید انہوں نے بڑے ہو کے کون سا بپتسمہ لینا ہے۔ بپتسمہ ایک ہی ہے، بار بار نہیں لیا جاتا ہے۔
बपतिस्मा एक ही है, बार बार नहीं लिया जाता। 7 साक्रामेंटों में से 3 साक्रामेंट हैं जो एक ही बार मिलते हैं, बार बार नहीं मिलते हैं। उसमें बपतिस्मा है, उसमें इस्तकाम है, उसके बाद नकाह का साक्रामेंट है, और उसके बाद चौथा साक्रामेंट जो है पाक खिदमत का। ये एक ही बार मिलते हैं। 3 साक्रामेंट हैं जो हम बार बार ले सकते हैं। उसमें पाक शराकत है, उसमें एतराफ़ का साक्रामेंट है, उसमें बीमारों की मालिश है। कभी कभी हम इसे आखिरी साक्रामेंट कह के जब पुकारते हैं तो कभी कभी लोग डरते हैं, ये साक्रामेंट जब हम मरने के करीब होंगे उस वक्त लेंगे। नहीं, आप जब भी बीमार होते हैं आप ले सकते हैं, आप दरख्वास्त करेंगे। और इसके लिए खुदा के कलाम के अंदर अय्यूब के ख़त में बताया गया, जब भी तुम में कोई बीमार पड़े, और ज़िंदगी में हम कई बार बीमार पड़ते हैं, बताया खुदा के खादमों को बुलाओ, वो तुम्हें पाक तेल का मसा देंगे, और खुदा के हुजूर आपको पाक तेल से मसा करके इस साक्रामेंट का इजरा करेंगे। आपके लिए एहतमाम होगा, आपके लिए दुआ की जाएगी, और खुदा के हुजूर आपके गुनाह उसके वसीला से माफ़ हो जाएंगे, और आप खुदावंद में शफा पाने के काबिल हो जाओगे। खुदा के हुजूर हमें वापस आते हैं। बच्चों को समझ आती है कि नहीं समझ आती है? बच्चे बड़े होंगे क्या? जब आप बच्चों को दूध पिलाते हैं तो बच्चों बोल बोल के कहते हैं, अम्मा मैं थक, मुझे भूख लगी है, मुझे दूध पिला दो। बच्चा क्या पुकार पुकार कह रहा था, मुझे गर्म कपड़े पहना दो। हम खुद फैसला करते हैं, माँ बाप फैसला करते हैं बच्चे के लिए। और हर मज़हब में ये खुदा के हुजूर लाजमी है हम बच्चों को चर्च में लेके जाएं। हर मज़हब में मुस्लिम हमारे बच्चे के कान में अजान देते हैं, यहूदी बच्चे को हैकल में लेकर जाते हैं, और हम मसीह ईमानदारों के लिए बपतिस्मा है। रही बात बच्चों को पता चलता है कि नहीं, बच्चे इस बात को सुनते हैं कि नहीं, बच्चे क्या जब बपतिस्मा मिलता है तो उनके लिए क्या आसमान से ये आवाज़ आती है? ज़रूर आती है। ये मेरा प्यारा बेटा है, ये मेरी प्यारी बेटी है, ये आवाज़ आती है। अब आप कहेंगे कैसे पता चलेगा? उसका जवाब भी है लूका की इंजील उसके पहले बाब के अंदर। मुकद्दसा माँ मरियम ने एलिज़ाबेथ को सलाम की थी, अभी यूहन्ना पैदा नहीं हुआ था, 6 महीने का अपनी माँ के बतन में था, और माँ पुकार कर कह रही है, ज्यों ही तेरे सलाम की आवाज़ मेरे कानों में पहुँची है और मेरे कानों से होकर मेरे बच्चे के कानों तक पहुँची है, तो बच्चा मेरे अंदर खुशी से उछल पड़ा है। 6 माह का बच्चा अभी पैदा नहीं हुआ, वो खुदावंद और उसकी माँ को पहचान सकता है, उसकी आवाज़ सुन सकता है, वो खुशी से उछल पड़ता है। हमारे बच्चे भी जब उन्हें बपतिस्मा मिलता है, कभी रोते हैं, कभी हंसते हैं, हमें क्या पता उनको आवाज़ उस वक्त आई है, खुदा उन्हें कैसे सुनाई दिया है, उसकी आवाज़ कैसी सुनाई दी है। कई बच्चे आवाज़ सुन के डर जाते हैं, वो रोना शुरू करते हैं, कई बच्चे आवाज़ सुन के खुश होते हैं। हमें क्या पता कि वो अपनी टांगें हिला लाकर इस बात को महसूस कर रहे हैं कि क्या कर रहे हैं। लेकिन ये मत ख्याल करो कि हमारे बच्चों को सुनाई नहीं देता या उन्हें ये महसूस नहीं होता। खुदा के हुजूर हमें इस बात पे तवज्जो करनी है। बपतिस्मा लाजमी है, जितनी देर हम करेंगे उतनी ही देर हम खुदावन के हुजूर अपने लिए, हम उस बच्चे के लिए ये परेशानी होती है कि वो जब जितनी जल्दी हो अपने बच्चे को बपतिस्मा दिलाएं। खुदा न खास्ता बहुत सारे बच्चे पैदाइश से पहले मर जाते हैं, पैदाइश के दौरान मर जाते हैं, और कभी कभी मुर्दा पैदा होते हैं। क्या बनेगा इन बच्चों का? वो कौन से मजहब से ताल्लुक रखेंगे? वो किसके बच्चे और बच्चियां होंगे? खुदा उनके साथ क्या सलूक करेगा? क्या ये बच्चे जन्नत में जाएंगे, जहन्नम में जाएंगे? कब्रिस्तान में उन्हें कौन सी जगह पर हम दफनाएंगे? ये सारे सवाल हमारे ज़हनों में आते हैं। कलीसिया इन सारी बातों से आगाह है।
बपतिस्मा का साक्रमेंट लाजमी है। मौत और ख़तरे की सूरत में यहाँ तक भी खुदावंद ने इजाज़त दी है। कलीसिया ने हमें हुक्म दिया है कि कोई गैर मज़हब का भी आपके करीब हो और उसे पता हो, आपको पता हो कि उसके बाद हम जिंदा नहीं होंगे, और आपने बपतिस्मा नहीं लिया है, तो खुदा के ज़ुरापू से कहो और उन्हें कहो मुझे ये लफ्ज़ बोल कर बपतिस्मा दे दो। या मेरे बच्चे को, या माँ जब बच्चे को डिलीवर कर रही है तो नर्स कहती है या डॉक्टर कहते हैं ये तो मरने वाला है, तो उस वक्त भी माँ उस डॉक्टर से भी और नर्स से भी कह सकती है इसे बाप और बेटे और रूल कुदस के नाम से पानी इसके ऊपर गिराकर ये बपतिस्मा इसको दे दो। पहली बात, मुकद्दस अगस्तीन इस बात का ऐलान करता है, ऐसे बच्चे जो खुदावंद में मर जाते हैं उनकी हमें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। उनका मुकाम कैसा है, कहाँ जाएंगे। हर कब्रिस्तान में खुदा के फजल से ये जगह मुकर्रर होनी चाहिए यहाँ पर ऐसे बच्चों को जो पैदाइश से पहले या पैदाइश के दौरान या बपतिस्मा के बग़ैर खुदावंद में अगर सो जाते हैं, उन बच्चों को अकीदत के साथ, मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ दफनाना चाहिए। और उसके साथ साथ मुकद्दस अगस्तीन इस बात का जवाब देता है तुम उनकी फिक्र ना करो। वो हमेशा पहले भी खुदा के बेटे और बेटियां थे। खुदा बच्चों से मोहब्बत करता है, खुदा उनको अच्छा मुकाम देगा, आप इसकी फिक्र ना करो। खुदा को पता है क्या करना है उसने। समय इस बात की तरफ तवज्जो करनी है कि हम बपतिस्मा के ज़रिए से खुदावंद के हजूर अपने बच्चों और बच्चियों को खुदावंद के करीब लाएं, और खुदावंद के हजूर उन्हें बपतिस्मा दिलाकर कौन कौन सी बरकतें अपने बच्चों के लिए हम मांगते हैं, कौन कौन सी बरकतें खुदा उन बच्चों को अता करता है। वो बरकतें सबसे पहले बपतिस्मा के ज़रिए से हम मसीह कौम में शरीक होते हैं, पहली बरकत। दूसरी बरकत, हमें मारूसी गुनाह से आज़ादी मिलती है, उससे पाक साफ किए जाते हैं। तीसरी बरकत, हम खुदा के बेटे और बेटियां बन जाते हैं। चौथी बरकत जो है, हम जन्नत के वारिस बन जाते हैं। ये खुदा के हजूर बपतिस्मा के ज़रिए से ये बरकतें सब इंसानों को मिलती हैं। आज कुरनेलियस के ख़ानदान की जो है कहानी हमारे सामने रखी गई। रसूलों के अमाल से मुकद्दस पतरस और रसूल इस ख़ानदान को विज़िट करते हैं और बताया गया इस ख़ानदान के पास जाकर जब रसूलों ने तालीम दी है तो कुरनेलियस का पूरा ख़ानदान, बाप, माँ और बच्चे सारे के सारे खुदावंद के हजूर मसीह को कबूल करते हैं और बपतिस्मा पाते हैं। खुदावंद आज हम सबको भी दावत देता है, हम भी हमेशा एक दूसरे को इनकरेज करें, हम भी खुदा के हजूर इस बात पर तवज्जो दें कि कोई भी ख़ानदान अपने बच्चों को इस तोहफे से महरूम ना रखे। इस साल में हमने जो 2025 साल है, हमने तकरीबन 700 बच्चों को खुदावंद के नाम से बपतिस्मा दिया है। ये खुदा की बड़ी मेहरबानी है कि खुदा हमारे ख़ानदानों में बहुत सारी औलाद की बरकत दे रहा है। हमारे मसीह ईमानदार इस जिम्मेदारी को समझ रहे हैं और इसीलिए मैं इस बात को रिपीट कर रहा हूँ, हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, एक दूसरे को सिखाना चाहिए, एक दूसरे से बात करनी चाहिए। नए ख़ानदान, नए जोड़े जब इस बरकत को पाते हैं तो बुज़ुर्ग ख़ानदान और बुज़ुर्ग जोड़े उन ख़ानदानों की रहनुमाई करें। बपतिस्मा याफ्ता लोग आज यीशु की सीद के मौका पर वो क्या करें? जो पहले यीशु के नाम का बपतिस्मा ले चुके हैं, उन्हें अब क्या करने की ज़रूरत है? सबसे पहले अपने मसीह ईमान के मुताबिक खुदा के हजूर जो बपतिस्मा पा चुके हैं, उन्हें अपने बपतिस्मा के वादों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारनी है।
बपतिस्मा के वादे क्या थे? हम खुदा पर ईमान रखते हैं जो खालिक और मालिक है। हम यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं जो उसका बेटा है। हम रूल कुदस खुदा है उस पर ईमान रखते हैं। और उसके बाद वो बरकतें जो हमें ईमान के लिए दी जाती हैं, पाक कैथोलिक कलीसिया, मुकद्दसों की शराकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर हम बपतिस्मा याफ्ता ईमानदार लोगों के लिए लाजिमी है इन बातों पर ईमान रखें। और बपतिस्मा याफ्ता लोगों को क्या करने की ज़रूरत है? 3 वादे हमने किए थे कि हम शैतान का इनकार करेंगे, उसकी शान व शौकत का इनकार करेंगे और उसके खोखले वादों का इनकार करेंगे। उसकी आजमाइशों में नहीं आएंगे। सो में मुकाबला करना है शैतान का। और उसके बाद और हमें क्या करने की ज़रूरत है? अच्छी ईमान की गवाही देने की ज़रूरत है। तुम्हारे कामों से लोग जाने कि तुम मेरे शागिर्द हो, ये यीशु मसीह ने कहा। सो खुदावंद आज हमें बपतिस्मा के मौका पर बताना चाहता है, सिखाना चाहता है, इस बात को याद दिलाना चाहता है, तुम मेरे हो, तुम मेरे हो। और आप अपनी ज़िंदगी से, अपनी गवाही से इस बात का इकरार करो। आज बपतिस्मा की सीद के मौका पर खुदा हम सबको बताना चाहता है, ये मेरा प्यारा बेटा है यीशु मसीह, इस पर ईमान लाओ, इसकी बातें भी सुनो। सो वो कलाम से उसकी बातें सुनने को हमें मिलती हैं। कलाम से हमें उसकी बातों की गवाही देने का फजल मिलता है। कलाम से हमें रहनुमाई मिलती है। कलाम हमारी ज़िंदगी की तारीकी में रोशनी लाता है ताकि हम अच्छे मसीह ईमानदार बनें। और इसीलिए हम कोशिश करते जाएं, आज खुदावंद की बातें सुनकर, उसके कलाम की बातें सुनकर हमेशा अच्छे मसीह ईमानदार बनें। खुदा करे कि हम अपने बपतिस्मा के वादों के मुताबिक और ईमान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हुए यीशु के नाम को जलाल दें। और आप सबको यीशु मसीह के बपतिस्मा की ईद बहुत बहुत मुबारक हो।